आज मेरा दोस्त, मेरा भाई, मेरा मोहसिन अहमद पटेल भी मुझको छोड़ के चला गया। एक सिलसिला है अपने दोस्तों को खोने का, न जाने ये कब तक सिलसिला चलेगा। जबान खुश्क हो गई है इन लोगों की मग़फ़िरत करते करते। अब ऐसा वक्त भी शायद नहीं है आएगा, कोई बचेगा ऐसा जो मेरी मग़फ़िरत के लिए दुआ करेगा। अहमद पटेल हिंदुस्तान की सियासत का बादशाह था। मैं समझता हूँ कि मौलाना आज़ाद के बाद हिंदुस्तान में अगर कोई मुस्लिम रहबर और लीडर आया तो वो अहमद पटेल थे। अहमद पटेल एक उन शख्सों में थे जिन्होंने खामोशी से मिल्लत का इतना ख्याल और इतनी खिदमत की है जिसका तसव्वुर भी कोई नहीं कर सकता। मेरा उनका ताल्लुक तकरीबन 27 साल से था। वो अक्सर कहते थे कि अदीब भाई, मेरे दिल्ली में बहुत जानने वाले हैं, दोस्त आप ही हैं मेरे। सियासी तौर पे हमारे उनके पार्टी से इख्तिलाफ हुआ 2012 में। हमें और उनमें थोड़ी सी दूरी हुई क्योंकि वो सोनिया गांधी के इतने करीब थे। वो कहते थे कि सोनिया अगर ख़त्म हो गई तो कांग्रेस पार्टी ख़त्म हो जाएगी। वो मेरी इस बात से, सियासी बात से परेशान हो जाते थे कि आप कांग्रेस को ओपनली बुरा मत कहा कीजिए। वो भी जानते थे कांग्रेस की गलतियों को और उनकी कोताहियों को, उनकी हरकतों को, लेकिन वो बड़े साबिर आदमी थे और उनका मकसद ये था कि भाई कुछ बोला मत करो। आखिर में उन्होंने बैठ के एक फैसला किया कि हम भाई की हैसियत से एक दूसरे के उतने ही करीब रहेंगे लेकिन सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। पिछले 4-5 साल से हम और वो कभी सियासी गुफ्तगू नहीं करते थे। अगर वो छेड़ते भी थे तो मैं कहता था कि अहमद भाई, मैं फिर बोलूंगा, फिर आप तकलीफ में आ जाएंगे। लेकिन मोहब्बत का ताल्लुक ये था कि जब उनको खबर लगी कि मैं बीमार हूं और वो मेरे एक साथी ने कहा कि जब मैंने उनको बताया तो बिल्कुल वो घबरा के ऐसा परेशान हुए कि चलो अभी चलो। फिर मुझसे फोन पे बात की तो मैंने कहा कि नहीं अहमद भाई, मैं बेहतर हूं। तड़प जाते थे मेरी परेशानी सुनकर। मैं भी बड़ा बेकस और बेबस था। आखिरी मुलाकात में मैंने टेलीफोन पे उनसे कहा कि मुझे कुछ अहम बात करनी है, तो कहा नहीं आप खबरदार मेरे पास ना आइएगा, मुझे कोविड का शुबा हो रहा है, मैं खुद आऊंगा आपके पास। वो आए गुड़गांव में के अस्पताल में मेरे घर के पास। न मैं जा सकता था न देख सकता था, सिर्फ उनके बेटे से बराबर गुफ्तगू की, मालूमात की। वो भी ये कहता था कि दुआ कीजिए, बेहतर हो रहे हैं। कल रात को मैं सलमान से कह रहा था कि सलमान मियाँ, सलमान खुर्शीद से, इतनी लंबी कोविड की बीमारी जब हो जाती है तो जिस्म काम करना छोड़ देता है। मैंने इसी में अपने दोस्त नासिर मुल्ला को खोया, चौधरी जिया को खोया, अब अपने कजिन भाई को खोया। कितनी गिनती गिनी जाए, सब चले गए। यकीनी तौर पर वो एक इतने नेक इंसान थे कि अल्लाह ने उनको शहादत का मौका दिया, क्योंकि किसी भी वबा में जब इंतकाल हो जाए तो वो शहादत का रुतबा होता है। इस कोरोना में जो मरीज मरता है उसको परमिशन नहीं देते गुस्ल करने की भी। अहमद पटेल के साथ भी यही हुआ कि उनको सील कर दिया गया
وہ شہید کی حیثیت سے رخصت ہو گئے اور اللہ نے شہادت دے کر ان کی کوتاہیاں اور کوئی غلطیاں جو ہیں اس کو معاف کیا ہے، اور ان کی جو مسلمانوں کے بارے میں جو خدمت تھی، نہ جانے کتنے لوگوں کو میرے ہاتھوں میرے ذریعے مدد پہنچائی گئی ہے، کتنی بیواؤں کی مدد ہوئی ہے، کتنی عورتوں کی شادیاں ہوئی ہیں، کتنے معصوم لوگوں کے مقدمے لڑے گئے ہیں، لیکن انہوں نے کبھی اس بات کا اظہار نہیں کیا، کبھی کسی اخبار میں اپنی فوٹو نہیں چھپوائی کہ میں نے تمہارے لیے یہ کام کیا ہے یا ملت کے لیے کام کیا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو روز اخبار میں اپنی خصوصیت چھپواتے ہیں، لکھواتے ہیں کہ ہم نے یہ مقدمہ جیت لیا اور یہ کام کر دیا۔ احمد پٹیل نے کبھی یہ کام نہیں کیا، میں شاہد ہوں ان کا، ایسے ایسے کام کیے ہیں جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ بہت سے لوگ مسلمان غلط فہمی میں ہیں کہ احمد پٹیل نے کچھ نہیں کیا، اس کا احمد پٹیل کیا نے جو کچھ کیا ہے اگر اس کا 10% بھی ان کو معلوم ہو جائے تو وہ حیرت میں رہ جائیں گے کہ اس آدمی نے کس قدر خدمت کی ہے خاموشی کے ساتھ۔ وہ اسی لیے شہادت کا درجہ ان کو ملا کہ انہوں نے جو کام کیا وہ اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا، اخباروں میں فوٹو چھاپنے کے لیے نہیں۔ جو ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگوں کو کہ روز وہ اپنے بیانات دیتے ہیں، فوٹو چھپواتے ہیں کہ ہم نے فلاں کا مقدمہ لڑ دیا، فلاں کی مدد کر دی۔ اس میں مولانا حضرات بھی شامل ہیں اور سیاسی لوگ بھی۔ احمد پٹیل نے کبھی ایسا نہیں کیا۔ میں گواہ ہوں، شاہد ہوں کہ میں اپنے 27-28 سال کی قربت میں نے جتنا قریب ان کو دیکھا، بہت کم لوگ ایسے پیدا ہوئے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان میں اب کوئی اور مسلمان اس مقام پہ پہنچے گا جہاں احمد پٹیل پہنچے، اور جہاں خاموشی سے خدمت کی ہے ان معصوموں کی، مسکوموں کی، ان لوگوں کی جو جیلوں میں بند تھے، ان کے لیے کیا کیا نہیں کیا ہے، وہ سب آج آنکھوں کے سامنے گزر گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے۔ اور میں تو پھر یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنے ایک اور عزیز ترین دوست کو کھو کر اکیلا ہی رہ گیا ہوں۔